बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं तनसीर ज़ैदी और मैं हूं इकरार रियाज। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ दुबई के लिए जाती उमरा से रवाना हो गए हैं। जराये के मुताबिक नवाज शरीफ दुबई में एक रोज क़याम के बाद लंदन जाएंगे। 29 अक्टूबर को नवाज शरीफ लंदन से अमेरिका के लिए रवाना होंगे, जबकि अमेरिका में नवाज शरीफ 4 दिन क़याम करेंगे, जिसके बाद वो वापस लंदन पहुंचेंगे। लंदन में नवाज शरीफ की अहम मुलाकातें भी मुतवक्के हैं। इस हवाले से आपको बताएं कि जाती उमरा से नवाज शरीफ रवाना हो चुके हैं। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ दुबई के लिए जाती उमरा से रवाना हो गए हैं। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ दुबई में एक रोज़ क़याम के बाद लंदन जाएंगे। 29 अक्टूबर को नवाज शरीफ लंदन से अमेरिका रवाना होंगे। अमेरिका में नवाज शरीफ 4 दिन क़याम करेंगे, जिसके बाद वो वापस लंदन पहुंचेंगे। लंदन में नवाज शरीफ की अहम मुलाकातें भी मुतवक्के हैं। तो इस खबर के हवाले से आपको बता रहे हैं कि सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ दुबई के लिए जाती उमरा से रवाना हो गए हैं। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ दुबई में एक रोज़ क़याम के बाद लंदन जाएंगे। 29 अक्टूबर को नवाज शरीफ लंदन से अमेरिका रवाना होंगे। अमेरिका में नवाज शरीफ 4 दिन क़याम करेंगे, जिसके बाद वो वापस लंदन पहुंचेंगे। लंदन में नवाज शरीफ की अहम मुलाकातें भी मुतवक्के हैं। बात करेंगे सलमान सदीक से। सलमान, बताइएगा, रवाना हो गए हैं नवाज शरीफ जाती उमरा से? जी बिल्कुल, मुस्लिम लीग नून के सदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जाती उमरा से लाहौर एयरपोर्ट के लिए रवाना हो गए हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ गैर मुल्की एयरलाइन एमिरेट्स की परवाज EK 625 के जरिए दुबई के लिए रवाना होंगे, जबकि सदर मुस्लिम लीग नून दुबई में एक रोज क़याम करेंगे। दुबई में एक रोज क़याम के बाद लंदन जाएंगे, जबकि 29 अक्टूबर को लंदन से नवाज शरीफ अमेरिका जाएंगे। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अमेरिका में 4 रोज क़याम के बाद वापस लंदन पहुंचेंगे, जहां पर वो अहम मुलाकातें भी मुतवक्के की जा रही हैं। जी सुलेमान, ये बताइएगा कि स्केड्यूल क्या है। ये बताया जा रहा है कि पहले उन्होंने दुबई जाना है और उसके बाद दुबई से लंदन और अमेरिका का दौरा भी इस सारे स्केड्यूल में शामिल है। जी बिल्कुल, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो एक रोज़ा क़याम दुबई के लिए जा रहे हैं, जबकि दुबई में एक रोज़ क़याम करेंगे। क़याम के बाद वो वहां से अमेरिका के लिए जाएंगे। अमेरिका में 4 रोज़ क़याम के बाद दोबारा से लंदन पहुंचेंगे और वहां पे उनकी अहम मुलाकातें जो है वो मुतवक्के की जा रही हैं। जी, यहाँ पर ये भी बताइएगा कि सुनने में ये भी आ रहा था कि मरियम नवाज जो कि CM पंजाब है वो भी नवाज शरीफ को ज्वाइन करेंगी और फिर ये दोनों इकट्ठे यूरोप का विजिट करेंगे। इस मुतालिक भी अपडेट कीजिएगा। जी, सुलेमान सदीक, इस हवाले से आप हमें तफसीलन बता रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया। चीफ जस्टिस काजी फाइसा आज रिटायर हो जाएंगे। चीफ जस्टिस काजी फाइसा आज चैम्बर वर्क करेंगे। चीफ जस्टिस काजी फाइसा के लिए फुल कोर्ट रेफरेंस आज होगा। सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार काउंसिल का चीफ जस्टिस काजी फाइसा के एजाज़ में अलविदाई शाही नाम से चीफ जस्टिस याहिया फरीद समेत दीगर जजेस की शिरकत। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस हसन रिजवी, जस्टिस इरफान सादत, जस्टिस मुसरत हिलाली, जस्टिस नईम अख्तर अफगान भी इशाइये में शरीक हुए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट और दीगर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिबान की भी इशाइये में शिरकत। जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अतहर मिनल्ला, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस शाहिद वहीद इशाइये में न पहुंचे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को जस्टिस मंसूर अली शाह का खत में लिखा, लोग हमारे आमाल देख रहे हैं, तारीख हमें माफ नहीं करेगी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, तरमीमी ऑर्डिनेंस पर फुल कोर्ट बैठने तक खुसूसी बेंच का हिस्सा मैं नहीं बनूंगा। उन्होंने अपने खत में सर थॉमस मोरे का कॉल भी नकल किया। जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से 23 अक्टूबर को खत लिखा गया। खत चीफ जस्टिस को बतौर सरबराह प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी लिखा गया। आईनी तरमीम से जस्टिस मंसूर का रास्ता रुका। इसमें हुकूमत का अमल दखल कम और PTI का ज़्यादा है। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह का गैर मुल्की खबर रसा इदारे को इंटरव्यू। उन्होंने कहा, जस्टिस मंसूर अली शाह आईनी बेंच के सरबराह भी नहीं होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल सरबराह हो सकते हैं। जस्टिस मंसूर बहुत अच्छे जज हैं, लेकिन उनके बारे में PTI वाले कहते थे कि हमारी बात हो गई है। अक्टूबर में जस्टिस मंसूर आ रहे हैं, वो आकर हुकूमत का बंदोबस्त करेंगे। PTI ऐसा इंतशारी टोला है कि जिसकी हिमायत करे उसका ही नुकसान हो जाए। और अब आपको बताएंगे कि बानी PTI की एहलिया बुशरा बीबी अडियाला जेल से जमानत पर रिहा हुई हैं। साबिक खातून अव्वल रिहाई के बाद बनीगाला पहुंची, फिर पेशावर चली गई। वज़ीर आला हाउस में क़याम करेंगी। शौकत खानम अस्पताल से आज तिब्बी मुआयना करवाएंगी। साबिक खातून अव्वल 9 माह तक पाबंदे सलासल रही। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गुज़िश्ता रोज़ तोशाखाना 2 केस में जमानत मंजूर की। जमानती मुचलके जमा और रुककार जारी होने पर रिहाई अमल में आई।
اسلام آباد میں اسپیشل جج سینٹرل نے توشہ خانہ 2 کیس میں بشرا بی بی کی رہائی کی روپ کارڈ جاری کرتے ہوئے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا۔ انتظامیہ نے روپ کارڈ موصول ہونے کے بعد قانونی کارروائی مکمل کی۔ بشرا بی بی کو جیل سے سخت سیکیورٹی میں سفید رنگ کی لینڈ کروزر میں بنی گالا پہنچایا گیا۔ سابق خاتون اول نے بنی گالا سے پہلے لاہور جانے کا پلان بنایا، جسے بعد میں قیادت کے مشورے پر تبدیل کر لیا۔ بشرا بی بی موٹر وے کے ذریعے پشاور پہنچی، جہاں انہیں پروٹوکول میں سی ایم ہاؤس پہنچایا گیا۔ بشرا بی بی کی رہائش وزیر اعلیٰ ہاؤس کے نیکسی میں ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ کا شوکت خانم اسپتال میں طبی معائنہ کیا جائے گا۔ گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ نے نئے توشہ خانہ کیس میں بشرا بی بی کی درخواست ضمانت منظور کی، لیکن سینئر اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمن کی عدم دستیابی اور اسپیشل جج سینٹرل نمبر 2 حمایہ دلاور کی رخصت کے باعث بشرا بی بی کی رہائی کی روپ کارڈ جاری نہ ہو سکی۔ پی ٹی آئی وکلا مچل کے جمع کرانے کے لیے عدالتوں کے چکر لگاتے رہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کی توشہ خانہ کیس میں سزا معطل کر دی تھی، جس کے بعد انہیں توشہ خانہ 2 میں دوبارہ گرفتار کیا گیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کو عدالت پیش کرنے کے بجائے وکلاء کی جیل میں ہی ملاقات کروا دی گئی۔ تحریک انصاف کے 3 وکلاء نے اڈیالہ جیل میں سابق وزیر اعظم سے ملاقات کی۔ توہین عدالت کیس میں دوران سماعت جسٹس سردار اسحاق خان نے سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل کو پی ٹی آئی وکلاء سے ملاقات کروانے کا کہا۔ ریمارکس دیے کہ مجھے پتا ہے آپ میرے حکم پر عمل درآمد نہیں کریں گے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ سابق وزیر اعظم کی وکلاء سے ملاقات نہ کرانے پر توہین عدالت کا کیس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اسحاق خان کے حکم پر پی ٹی آئی وکلاء کی بانی تحریک انصاف سے ملاقات کرائی گئی۔ اڈیالہ جیل میں ملاقات کرنے والوں میں ایڈوکیٹ فیصل چودھری، سلمان اکرم راجہ اور شعیب شاہین شامل تھے۔ ملاقات کے بعد ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے آئینی ترمیم پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے آئینی ترمیم کو عدلیہ پر حملہ قرار دیا۔ خان صاحب نے جو ترمیم پاس ہوئی ہیں ان کے اوپر بہت افسوس کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس ملک سے جمہوریت ختم کر دی گئی ہے اور رول آف لا کے بغیر جمہوریت نہیں ہوتی۔ تمام مصیبتوں کے باوجود انہوں نے قوم کو اپنے حقوق کے لیے لڑنے کا جو ہے پیغام دیا۔ دوران سماعت جسٹس سردار اسحاق خان نے ریمارکس دیے کہ بتائیں بانی پی ٹی آئی کو ملاقات کے لیے کیوں پیش نہیں کر سکے، جس پر اسٹیٹ کونسل نے بتایا کہ عدالت کی سماعتیں نہیں ہو رہی تھیں، اس لیے ان کی ملاقات نہیں کرائی گئی۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے کہا کہ حکومت کے ایک نوٹیفیکیشن سے انصاف کی فراہمی کا عمل روک سکتی ہے۔ معزز جج نے سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل کو بانی پی ٹی آئی کی وکلاء سے ملاقات کرانے کا حکم دیا۔ کہا مجھے پتا ہے آپ میرے حکم پر عمل درآمد نہیں کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت داخلہ کے جوائنٹ سیکرٹری کو بھی ریکارڈ کی ہمراہ طلب کیا، جبکہ اٹارنی جنرل آفس کو بھی عدالتی معاونت کے لیے نوٹس بھیجا گیا۔ سینیٹر فیصل وافڈا کہتے ہیں تحریک انصاف میں ایک گروپ چاہتا ہے بانی چیئرمین جیل میں ہی رہیں۔ جی این این کے پروگرام نیوز ایج وتھ فریح دریس میں گفتگو کرتے ہوئے سینیٹر فیصل وافڈا نے کہا فارورڈ بلاک کا فیصلہ ہو چکا، ایک گروپ بیگم صاحبہ کا ہوگا تو دوسرا گروپ بہنوں کا ہوگا۔ شاہ محمود قریشی کس طرف ہوں گے یہ وقت بتائے گا۔ یہ ایپیسوڈ شروع ہیں۔ گنڈا پور نے دھرنے کا کال دی، دھرنے میں نہیں آیا، پی کے ہاؤس گیا، ڈگی میں بیٹھ کے لاپتہ ہو گیا، اگلے دن نمودار ہو گیا۔ اس کے بعد گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے پی ٹی آئی نے شک بائی شک چیزیں ان کا ڈیسائیڈ کی۔ یہ ملاقاتیں بند کرانے کا فارورڈ بھی پی ٹی آئی کے اندر سے آیا کہ بھائی وہ ہمیں پریشر کرتا ہے، باہر نکلو تو ہمارے لیے مصیبت ہوتی ہے۔ پھر آپ نے ترمیم کا بائیک آؤٹ کر دیا، بھاگ گئے، اوپن فیلڈ دے دی، آپ اس کو خلاف ووٹ دیتے ہیں، اپوزٹ دی۔ ایک فارورڈ بلاک ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، ایک فارورڈ بلاک بیگم صاحبہ کا آئے گا، ایک فارورڈ بلاک بہنوں کا آئے گا، ایک فارورڈ بلاک لائرس کا آئے گا، ایک فارورڈ بلاک پرانی پی ٹی آئی کا آئے گا، ایک فارورڈ بلاک نئی پی ٹی آئی کا۔ یہ جو پی ٹی آئی نے لوگوں کو شو کاز بھی دیے ہیں، یہ وہ لوگ نہیں جو بک گئے یا نہیں بکے۔ گنڈا پور انجوائے کر رہا ہے سی ایم شپ، پیسہ کما رہے ہیں۔ گنڈا پور میرا دوست ہے، خان اور اسٹیبلشمنٹ میں اور فاصلہ بڑھا رہے ہیں۔ سمجھیں آپ لوگ سب، باری پی ٹی آئی کو آج کے دن کچھ بھی نہیں مل رہا، دلی ہو رہی ہے ڈیل۔ میں یہی تو سب جا رہا ہوں کہ خان کے کردہ نہ کردہ گناہ بھی اس میں تھوپ دی جائے گی، وہ مزید اندر رہے گا۔ خان صاحب کو کس پہ ٹرسٹ کریں گے؟ وہ کسی پہ تو ٹرسٹ کرے گا کہ پڑے گا، اور انیشلی خان صاحب بیکنگ بھی دیں گے تو بیگم صاحبہ کو دیں گے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر متشدد انتہا پسندوں کے خلاف توانا آواز ہیں۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے جریدے یونیپات نے سپہ سالار کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا ہے۔ جریدے نے کہا ہے کہ آرمی چیف 5th جنریشن وارفیئر سے درپیش چیلنجز کو تسلیم کرتے ہیں اور پاک فوج کی دہشت گردی کے خلاف کامیابی میں ان کا اہم کردار ہے۔ مضمون میں جنرل سید عاصم منیر کی پیشہ ورانہ اور قائدانہ صلاحیتوں کا اعتراف بھی کیا گیا۔
अमरीकी सेंट्रल कमांड के जरीदे की अहम रिपोर्ट सिपा सालार की कायदाना सलाहियतों, फौजी पस मंजर और इंसदाद दहशतगर्दी के लिए कोशिशों को उजागर किया गया। मजमून में आर्मी चीफ के दहशतगर्दी के खिलाफ इकदामात की तारीफ भी की गई। जनरल आसिम मुनीर के 5th जनरेशन वॉरफेयर, गैर मुल्की जारहियत का जवाब देने की सलाहियत, समाजी और इक्तसादी इकदामात पर रोशनी डाली गई। जरीदे के मुताबिक आर्मी चीफ कमान संभालने के बाद से पाकिस्तान की सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए कोशा हैं। उनकी क़यादत में शिद्दत पसंद ग्रुपों के खिलाफ वसी फौजी ऑपरेशन हुए, जिनके नतीजे में 398 दहशतगर्दों का खात्मा किया गया है। जरीदे में कहा गया है कि आर्मी चीफ 5th जनरेशन वॉरफेयर से दरपेश चैलेंजेस को तस्लीम करते हैं और पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के लिए फौज की तैयारी पर जोर देते हैं। जरीदे ने लिखा कि पाकिस्तानी सिपा सालार ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल और ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव जैसे इक़दामात के साथ ताउन करते हुए माशी तरक्की को सपोर्ट किया है। मजमून में कहा गया, जनरल सैयद आसिम मुनीर के दौर में अमेरिका जैसे ममालिक के साथ फौजी और सिफारती ताल्लुकात की मजबूती और मुख्तलिफ ममालिक के साथ मुश्तरका फौजी मशकों में हिस्सा लेना काबिल तारीफ इक़दामात हैं। सेंटकॉम जरीदे में शाया होने वाले मजमून के हवाले से दिफाई माहिरीन का कहना है कि किसी भी मुल्क के आर्मी चीफ के बारे में लिखे जाने वाला ये मजमून एक गैर मामूली इशाअत है।